नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। अब क्या होगा कि अगली किस्त के साथ मैं आपका होस्ट शाहाब अंसारी आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला से दुआ है कि आपको, आपके अहले खाना को, आपके इर्द गिर्द बसने वाले तमाम लोगों को और पूरे पाकिस्तान को अपनी अमान में रखे। इलाही आमीन। हमारा आज का मौजू है पैसा फेंको तमाशा देखो। बड़ी पुरानी सी एक ज़रबुल मिसल है, लेकिन ये हम पे पूरी तरह सादिक आती है। आप किसी भी महकमे में चले जाएं, आप किसी भी इदारे में चले जाएं, आप कोई भी जायज़ काम करवाना चाहें, उसके लिए आपको इजाफ़ी पैसे देने की बेहद ज़रूरत पड़ती है। यहाँ नाज़रीन ये आपको बताना बहुत ज़रूरी है कि वो तमाम मुल्क जो तरक्की याफ्ता हैं, उन्होंने बुनियादी इंसानी असूल पूरी तरह से अपनाए हैं और उसमें वो किसी किस्म की भी कंप्रोमाइज़ या किसी किस्म की भी गुंजाइश नहीं रखते। चोरियाँ वेस्ट में भी होती हैं, बड़े महज़्ज़ब तरीन मुल्कों में भी होती हैं, डकैतियाँ भी होती हैं, क़त्ल व गारत भी होता है, लेकिन रेशो के हिसाब से, आबादी के तनासुब के हिसाब से वो जराइम क़दरे कम हैं या इतने कम हैं कई जगहों पे कि वो मानी नहीं रखते। इंसानी फितरत है, इंसान के अंदर नेकी और बदी दोनों साथ साथ चलते हैं। हमारे यहाँ मामला बिल्कुल मुख्तलिफ है। हमारे यहाँ लोग ये कहने के बावजूद कि वो अल्लाह ताला पर पूरा ईमान और यकीन रखते हैं, और ये भी यकीन रखते हैं कि राज़िक़ अल्लाह की ज़ात है, और ये भी यकीन रखते हैं कि इज़्ज़त ज़िल्लत अल्लाह के हाथ में है, और ये भी यकीन रखते हैं कि ज़िंदगी मौत भी अल्लाह तबारक व तआला के हाथ में है। लेकिन इसके बावजूद हमारी अमली ज़िंदगियों में इन तमाम बातों की कहीं कोई रमक नज़र नहीं आती। उसकी बुनियादी वजह यह है कि हमारे यहाँ बुनियादी तौर पर लोग अपने रोज़मर्रा की ज़िंदगी गुजारने के लिए बहुत से कंप्रोमाइज़ करते हैं, बहुत सी चीज़ों को नज़रअंदाज करते हैं, और बहुत सी जगहों पर जहाँ वो ख़ुद सही होते हैं, ख़ुद पूरी तरह से ईमानदारी के साथ वो हर तरह से अपने हक़ के लिए इस काबिल होते हैं कि उनको उनका हक़ दिया जाए, उसके बावजूद उनको अपना असली हक़ हासिल करने के लिए बहुत तगदौ के साथ साथ मिन्नत, समाजत और रिश्वत देनी पड़ती है। शायद हमारे यहाँ का ये असूल है जो पिछले कई दहाइयों से चला आ रहा है कि जब तक लोग खौफ और तकलीफ़ में मुब्तला नहीं होंगे तब तक उनसे कुछ नहीं ऐंठा जा सकता। इसलिए अगर आप देखें कि बज़ाहिर आपको बड़े बड़े ओहदेदार मुख्तलिफ़ इदारों के, जिनमें चाहे आप अगर हम नाम लेना चाहें तो उसमें LDA भी है, उसमें नादरा भी है, उसमें पासपोर्ट वाले भी हैं, उसमें और दीगर बहुत से इदारे शामिल हैं, वहाँ पर आपको अपना जायज़ काम करवाने के लिए भी ख़ुसूसी तौर पर रिश्वत देनी पड़ती है, जिसके हमने कई नाम रखे हैं। हमें ताउन के नाम से भी रिश्वत देनी पड़ती है, हमें अपनी खुशी से कुछ देने के नाम पर भी रिश्वत देनी पड़ती है। लेकिन ये तय है कि कोई भी काम कायदे कानून के मुताबिक आसानी से नहीं होता। वेस्ट में ये ज़रूर है कि वहाँ पर आपको बहुत कम दफातर का सामना करना पड़ता है, लाइनों में रखना पड़ता है। हाँ है कुछ जगहों पर ज़रूर, लेकिन दहाई शदीद ज़रूरत के तहत जहाँ इंसान की फ़िज़िकल अपीयरेंस यानी उसको जिस्मानी तौर पे वहाँ पर होना ज़रूरी है, वहाँ एक आध मरतबा ज़रूर जाना पड़ता है। अदरवाइज़ आपको दर बदर की ठोकरें नहीं खानी पड़ती। मुख्तलिफ़ कागज़ात पे साइन करवाने के लिए सब कुछ आजकल हमारे यहाँ भी आहिस्ता आहिस्ता रवाज पकड़ रहा है, लेकिन वहाँ पर वेस्ट में ज़्यादातर चीज़ें नेट पे, टेलीफोन के ज़रिए होती हैं। अब हमारे यहाँ ये जो रवायत है कि आपको अपना जायज़ काम करवाने के लिए भी नाजायज़ ज़राए इस्तेमाल करने पड़ेंगे, उसकी वजह से जो लोगों की इकॉनमी पे, उनकी रोज़मर्रा की जो इस्तिताअत है इकनॉमिकल, उस पर जो असर पड़ता है वो हम सबके सामने है, और उसकी अखलाकी जो भी असरात मुरतब होते हैं वो भी हमारे सामने हैं। कि हम यहाँ तक भी कह लेते हैं कि अल्लाह गफूर रहीम है, और बहुत से लोगों को मालूम है
کہ وہ جو کچھ کر رہے ہیں غلط کر رہے ہیں۔ اللہ رحیم و کریم ہے اور وہ انشاءاللہ ہمیں ضرور معاف کرے گا، کیونکہ ہم اپنے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں اور ان سے اللہ تعالیٰ نے ان کی امت کی شفاعت کا وعدہ کیا ہے۔ لیکن یہ یاد رہے کہ اللہ تعالیٰ نے نہ ہی ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہیں پر بھی یہ کہا کہ انسان جو چاہے کر لے، اس کے بعد اس کے لیے معافی کے دروازے کھلے ہیں۔ ہمیں تنبیہ کی گئی، ہمیں منع کیا گیا، ہمیں روکا گیا، ہمیں وارن کیا گیا، قرآن میں بھی اور احادیث میں بھی، کہ ہمیں اس حدیث کا آدھا حصہ یاد ہے کہ رشوت لینے والا جہنم میں جائے گا، لیکن ہمیں اس کا دوسرا آدھا حصہ یاد نہیں ہے جس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رشوت دینے والا بھی جہنم میں جائے گا۔ اور ہم اپنی مجبوریوں کو سامنے رکھ کر اور مجبوریوں کو رونا رو کر اپنے اس کمپرومائز کو جسٹیفائی کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ناظرین، ہم نے پچھلے پروگراموں میں بھی یہ کہا تھا، آج بھی ہم یہ کہتے ہیں کہ سیدنا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ قول ہے کہ کوئی بھی معاشرہ کفر پہ تو قائم رہ سکتا ہے، ناانصافی پہ قائم نہیں رہ سکتا۔ تو یہ ناانصافی جو کئی دہائیوں سے چل رہی ہے، اور وہ لوگ جو اس ملک کے اصل مالک ہیں، وہ لوگ جن کے لیے یہ پورا سسٹم مارز وجود میں آیا، وہ لوگ جن کے لیے 1947 میں بے حد ایماندار، بے حد جرت مند اور بے حد مخلص لیڈران نے ایک وطن حاصل کر کے دیا، ان لوگوں کے لیے اس ملک میں سوائے خار ہونے کے، سوائے ذلیل ہونے کے اور سوائے در بدر کی ٹھوکریں کھا کر محنت سماجت کر کے اپنی زندگی گزارنے، اپنی روزی کمانے اور اپنے جائز کام کروانے کے لیے رشوت سفارش کے علاوہ اور کوئی راستہ ہم نے نہیں چھوڑا۔ بظاہر آپ کو بڑے بڑے بلند بانگ دعوے تقریروں میں سیاستدانوں کے، پھر مختلف اداروں کی طرف سے مختلف قسم کے اشتہارات اخبارات میں، ٹیلی ویژن پہ دیے جاتے ہیں، نمبرز دیے جاتے ہیں۔ آپ اگر ان نمبروں پہ شکایت کے لیے فون کرتے ہیں تو وہ آپ کو نمبر ملتے ہی نہیں، اور اگر ملتے بھی ہیں، آپ کی شکایت درج بھی ہو جاتی ہے، تو وہ طاقتور آدمی جس نے آپ کے ساتھ زیادتی کی ہے، وہ طاقتور ادارہ جس نے آپ کے ساتھ زیادتی کی ہے، اس کو مکمل چھوٹ ہوتی ہے اور آپ کو بالکل بری طرح سے جھاڑ کر نکال دیا جاتا ہے، یا آپ کی بات کو سنی انسنی کر دیا جاتا ہے۔ یہاں سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس، جو طاقتور ہے، جس کے پاس چار پیسے ہیں، جس کے پاس کوئی بھی عہدہ ہے، طاقت ہے، پشت پناہی ہے، وہ کوئی بھی قانون توڑ سکتا ہے، اور کچھ عرصہ اخباروں کی، ٹیلی ویژن کی خبروں کی زینت بننے کے بعد، دو چار جلوسوں کے بعد لوگوں کو وہ بات بھول جاتی ہے، اور اس کے بعد وہ صاحب یا تو پاکستان میں ہی یا پاکستان سے باہر خاموشی کے ساتھ یا دندناتے ہوئے چلے جاتے ہیں، اور کچھ سالوں کے بعد یا کچھ ماہ کے بعد واپس آتے ہیں اور وہ معاملہ ٹھپ ہو جاتا ہے۔ یہ سلسلہ کب تک چلے گا؟ یہ سلسلہ کیوں چل رہا ہے اور کیوں نہیں رک رہا، اور کب رکے اور کون روکے گا؟ یہ سارے سوالات، ان کے جوابات ہمارے حکمرانوں کے پاس ہیں، ہمارے ان مقتدر طاقتور اداروں کے پاس ہیں جو یہ طاقت رکھتے ہیں کہ وہ ان چیزوں کی بہتری کر سکیں۔ گو کچھ لوگوں نے، کچھ اداروں نے، کچھ لیڈران نے یہ کوشش ضرور کی، لیکن کینسر کی طرح یہ ساری متعدی بیماریاں، یہ امراض ہماری رگوں میں، ہمارے معاشرے میں اتنے زیادہ پھیل چکے ہیں کہ آج سے اگر 30 سال پہلے کوئی رشوت کا نام لیتا تھا تو لوگ اس کو بڑی عجیب نظروں سے دیکھتے تھے اور اس سے سماجی تعلق ختم کر لیتے تھے، یا اگر کسی کے بارے میں معلوم ہوتا تھا کہ وہ رشوت خور ہے تو اس کے ساتھ کسی قسم کا رشتہ قائم کرنے سے، کسی قسم کی دوستی قائم کرنے سے، کسی قسم کا تعلق قائم کرنے سے لوگ بے حد کتراتے تھے۔ لیکن آج رشوت کوئی برائی بالکل کوئی معنی نہیں رکھتی۔ دیکھا یہ جاتا ہے کہ ان کے پاس کیا ہے، ان کا گھر کتنا بڑا ہے، ان کا عہدہ کتنا بڑا ہے، ان کی گاڑی کتنی شاندار ہے، اور اگر اس میں سے کوئی بھی رشوت خور، برا جیسا بھی انسان نکلے، اس کو ملک صاحب، چودھری صاحب، خان صاحب، شاہ صاحب، بڑے صاحب، اس طرح کے القابات سے نوازا جاتا ہے، اور وہ اسٹیج کی زینت بھی بنتا ہے، تقریبات کا افتتاح بھی کرتا ہے، اور وہ پھر
इस माशरे में एक खौफ की और एक इज़्ज़तदार बड़े आदमी की निशानी भी कहलाता है। तो नाज़रीन, हम आज के इस प्रोग्राम में सिर्फ आसान लफ्ज़ों में ये बताना चाहते थे कि हमें अपने आप को सबसे पहले सुधारना है और कोशिश करनी चाहिए कि जहाँ तक भी मुमकिन हो सके जायज़ और ऐसे ज़राए के ज़रिए जिनकी कानून, मज़हब, माशरा इजाज़त देता है, उसके ज़रिए अपने मसाइल को हल करने की कोशिश करें और अपने अखराजात को कम करने की कोशिश करें, अपने बेजा अखराजात को कम करने की कोशिश करें और उसके साथ साथ हम ये कोशिश करें कि हम भी इस माशरे के एक फ़ायदेमंद फ़र्द की हैसियत से अपना फ़र्ज़ अदा करें। उम्मीद है कि आपको हमारी मारूज़ात पसंद आई होंगी। अल्लाह ताला से दुआ है कि आपको अपनी ज़मान में रखे। अपने होस्ट शहाब अंसारी को इजाज़त दीजिए। पाकिस्तान ज़िंदाबाद।